बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान की अहम तरीन मुलाकातों के बाद अफगान तालिबान को अपनी औकात याद आ गई है। क्या नाज़रीन, एक बार फिर नया फतवा पाकिस्तान के हक में जारी कर दिया गया है। तो मैं हमेशा कहा करता हूं कि ये नमक हरामों की इतनी सी औकात है कि इन्हें अपनी जान के लाले पड़ते हैं तो फिर ये पाकिस्तान की तरफ रहम तलब नजरों से देखते हैं। इसकी तमाम तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने आज 17 जहन्नुम हासिल कर दिए हैं जो भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हैं। इनकी तमाम तफसीलात भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, कल तक आपको पता है कि अफगान तालिबान की जानिब से मुसलसल पाकिस्तान को न सिर्फ धमकियां दी जाती रहीं बल्कि पाकिस्तान को ब्लैकमेल किया जाता रहा। जी, हम भारत को यहाँ पे लेके आ रहे हैं और यही अफगानिस्तान है जिसमें नाज़रीन इन्होंने कहा कि जब पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा कि तुम फैसला करो कि तुम दहशत गर्दों के साथ हो या पाकिस्तान के साथ, तो इन्होंने बताया जी कि हम दहशत गर्दों के साथ हैं। उसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान ने इन्हें कहा कि अब हमारी सरहदों से दूर इन ख्वारिज को ले जाओ, लेकिन इन्होंने कहा कि ये तुम्हारा इंटरनल मामला है। यहाँ से लोग जाके अगर वहाँ पे जो है जहाद करते हैं तो उसमें हमारा कोई कसूर नहीं है। और उसके बाद नाज़रीन अफगानिस्तान से ही इनके मुफ्ती आज़म ने पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना हमले जो हैं उनको जायज़ करार देते हुए जिहाद करार दे दिया। और तो और नाज़रीन, जब इनकी अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर की जो वजारत है उसके अहम ओहदेदार कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जाके लोगों को मारना, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पर हमले करना ये जायज़ और शरीयत के मुताबिक है, तब भी अफगान तालिबान खामोश रहे। लेकिन जब पाकिस्तान की जानिब से जवाब दिया गया तो फिर उन्होंने कहा जी कि उसका तो हमारी वजारत के साथ कोई ताल्लुक, यानी कहा जी कि ताल्लुक ही नहीं है। यानी पहले वो एक अहम तरीन वजारत के अहम इजलास के अंदर पाकिस्तान के खिलाफ मुगल्लज़ात बोलता है, बड़े बड़े फतवे देता है, लेकिन बाद में अफगान तालिबान कहते हैं जी हमारा उसके साथ ताल्लुक ही कोई नहीं है। अब देखिए नाज़रीन, एक मौलाना अताउल्लाह हैं इनके अफगानिस्तान के, अरियाना टीवी है उसके ऊपर वो बैठे हैं और उसके बाद लोग सवालात करते हैं। उस पर एक शख्स ने कॉल की और उसने कहा जी कि पाकिस्तान में वज़ीरिस्तान के अंदर जो हमले हम कर रहे हैं क्या ये जिहाद है और ये जहाज जायज़ है? तो उसने कहा नहीं, पाकिस्तान चूँकि एक इस्लामिक स्टेट है, वहाँ पे मुसलमान बसते हैं और मुसलमानों के खिलाफ जो हमला करना वो हराम है, जिहाद नहीं है। और उसके साथ ही मौलाना अताउल्लाह ने ये भी कहा कि पाकिस्तान जो है वो जो कि फ़ौज अपनी सरहदों की हिफाजत कर रही है, लिहाजा उनको दहशतगर्द या फिर उनको इस तरह की लफ्ज़ उनके लिए नहीं बोले जा सकते और ना ही उन पर हमले किए जा सकते। तो नाज़रीन, यही अफगान तालिबान थे कि जो चंद दिन पहले तक पाकिस्तान के अंदर हमलों को जायज़ करार देते हुए दहशतगर्दों को सपोर्ट कर रहे थे। अचानक जो है इनमें तब्दीली कैसे आ गई? तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त इनको जान के लाले पड़ चुके हैं, क्योंकि अमेरिका ने पाकिस्तान के साथ एक मीटिंग की है, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के साथ, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल के साथ, और उस मुलाकात के अंदर मुमकिना तौर पे बात जो की जा रही है बगराम एयरबेस वापस लेने के लिए पाकिस्तान से मदद जो है वो मांगी गई है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान पहले भी कह चुका है कि इस तरह की ला हासिल जंगों में पाकिस्तान शामिल होकर अपना नुकसान करवा बैठा है, तो हम जो है वो इसका हिस्सा नहीं बनेंगे। लेकिन नाज़रीन, अमेरिका के पास मल्टीपल ऑप्शंस इस हवाले से मौजूद हैं। पाकिस्तान कि अगर उनको मदद हासिल नहीं भी होती तो पाकिस्तान ने अभी आपको पता है कि अफगानिस्तान के अंदर मौजूद जो दहशतगर्द और उनके ठिकाने हैं उनको ठिकाने लगाना है। और अगर अमेरिका भी साथ उसके मिलता है तो फिर ये डेफिनेटली एक नया जो है वो काम हो जाएगा और ज़्यादा स्ट्रेंथ के साथ दहशतगर्दों को हिट किया जा सकेगा। अब नाज़रीन, पाकिस्तान का मुतालबा अमेरिका से ये हो सकता है कि हमारी सरहदों से जो दहशतगर्दी है उसको ख़त्म करो, ये दहशतगर्द कमांडर जो हैं इनको जहन्नुम हासिल करने में हमारी मदद की जाए, या फिर हम जो है ये काम करना चाहते हैं। तो पाकिस्तान जो है उसको यकीनी तौर पे इस हवाले से यकीन दहानी करवाई गई है कि आपका दुश्मन हमारा दुश्मन है और हम जो है वहाँ पे ये बड़ी कार्रवाइयाँ अंजाम देंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको पता है कि शुमाली इत्तेहाद वाले जो हैं वो मुसलसल इस वक्त कोशिश कर रहे हैं कि उनको अहम रोल अफगानिस्तान में अदा करने के लिए दिया जाए, खुसूसन जो अफगान तालिबान की क़यादत है
ان کو ٹھکانے لگانے کے لیے، ان کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے، ان کو اگر امریکہ جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر لیتا ہے یا امریکہ ان کو سپورٹ کرتا ہے تو وہ پھر اس میں جو ہے وہ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اب چھوٹے چھوٹے جتھے جو ہیں ان کو اکٹھا کرنا شمالی اتحاد نے شروع کر دیا ہے، اور اب آنے والے دنوں کے اندر افغان طالبان کو جب اپنا سب کچھ جو ہے وہ اس طرح سے نظر آ رہا ہے کہ کوئی مددگار نہیں بچا، آج آگے بھارت ہے، اور بھارت جو ہے وہ خود کھڈے لائن لگ گیا۔ جب آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے جو ان کے ساتھ کیا، اور اس کے بعد عالمی سطح پہ آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں، فیلڈ مارشل ہیں، ان کی امریکی صدر کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے اور پھر وہ ایسے تھم کا نشان دکھاتے ہیں، تو یہ تھم کا نشان بیسیکلی جن کو دکھایا گیا تھا ان کو سمجھ آ گئی۔ اور اب ناظرین، پاکستان جو ہے وہ بڑی پرومیننٹ پوزیشن میں اسی وجہ سے ان کو اپنے ٹی وی کے اوپر بٹھا کے تو اپنے جو مفتی ہیں ان سے فتوے دلوانے کے جی پاکستان کے خلاف جہاد حرام ہے، تو پاکستان کے خلاف آپ جہاد نہیں کر سکتے، یہ جہاد نہیں ہے، یہ حرام چیز ہے۔ تو پہلے چند دن پہلے تک یہی چیزیں جو ہیں یہ فتوے لیے جا رہے تھے کہ پاکستان کے خلاف جہاد کرنا بڑا جائز ہے۔ تو اب ناظرین، ان کو وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ مطلب کی خاطر کچھ بھی کر لیتے ہیں، تو اب جو ہے وہ انہوں نے ایک نیا پنترا بدلا ہے، اور مزید آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کے بارے میں بڑے پازیٹیو بیانات ان کی جانب سے آپ سنیں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آپ کو بتاتے چلے ناظرین، بہت بڑی تعداد میں، چونکہ ان کی جو بھارتی سپانسرڈ دہشت گرد ہیں جو ان کے ٹریننگ کیمپس کے اندر ٹریننگ حاصل کر کے پاکستان پہ حملہ آور ہوتے ہیں، وہ بہت بڑی تعداد میں مارے جا رہے ہیں، مکمل طور پہ وہ ختم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ تو اب ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ ہماری طاقت تو یہی دہشت گرد تھے جن کے ذریعے ہم بلیک میل کرتے تھے، جب یہی نہیں رہیں گے تو پھر ہمارے پاس پاور بچے گی کیا، کوئی ہم سے کیوں ڈرے گا۔ تو اب ناظرین، جو بڑی اور اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان نے آج بھی بڑی کارروائی کی ہے۔ آج ناظرین، ایک تو پاکستان اور افغانستان کے بارڈر پہ پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کرنے والے 5 جو بھارتی سپانسرڈ افغانی تھے ان کو جہنم واصل کیا گیا، 5 افغانی مارے گئے۔ اور اس کے بعد دوسرا آپریشن جو ہے وہ ناظرین دتا خیل کا علاقہ جنوبی وزیرستان وہاں پہ کیا گیا ہے۔ ناظرین، دتا خیل کا یہ جو دعویٰ کا ایریا ہے وہاں پر یہ دہشت گردوں کی موجودگی کے حوالے سے اطلاعات ملی تھی، اور سیکیورٹی فورسز نے وہاں پہ علاقے کو گھیر کر ایک آپریشن کیا جس میں 12 دہشت گرد جہنم واصل ہوئے، یعنی 5 جو ہے وہ سرحد پار کرتے ہوئے، اور 12 جو ہے وہ اس انٹیلیجنس بیس آپریشن کے اندر مارے گئے، جس میں مجموعی طور پہ آج 17 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت پاک افغان بارڈر کے اوپر پاکستان نے سیکیورٹی کو ہائی الرٹ کر دیا ہے۔ ایف سی کے ساتھ ساتھ پاکستان کی مسلح افواج یعنی ریگولر فوج جو ہے اس کو بھی تعینات کیا گیا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ افغانستان کی طرف سے آنے والی نہ صرف دراندازی کو روکا جائے بلکہ جو یہاں سے بھاگ کے ادھر جاتے ہیں ان دہشت گردوں کو بھی روک کر وہیں پہ جہنم واصل کر دیا جائے۔ آنے والے دنوں میں ناظرین افغانستان کے اندر آپ کو بڑے بڑے حملے ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے، اور یہی جو افغان طالبان ہے جو پاکستان کو دھمکیاں دیتے تھے کہ ہم بھارت کے ساتھ یہ کرنے جا رہے ہیں، وہ کرنے جا رہے ہیں، پاکستان کے خلاف ان کو اڈے دینے جا رہے ہیں، یہی آپ کو پاکستان کے پاؤں پڑتے ہوئے دکھائی دیں گے اور پاکستان سے رابطے کرتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ خدا ہمارے اوپر رحم کیا جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔